बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ ज़मरीन फ्रॉम उर्दू व्यूज़ यूट्यूब चैनल। ज़ुनैरा महम का नई मकारी से भरी वीडियो सुनी, जिसमें अब ज़ुनैरा महम नई चाल के साथ सामने आ रही हैं और लोगों को बताने की कोशिश कर रही हैं उसी पे यकीन रखो जो ये लोग 1 साल से बता रहे थे। और दुआ ज़हरा जो कि खुद विक्टिम है, जिसके ऊपर जुल्म हुआ, अगर वो भी कुछ बता रही है तो उसको झूठी मानो, उसकी बातों पे यकीन नहीं करो, लेकिन हम पे यकीन रखो। हम जो झूठ पूरी दुनिया को दिखा रहे थे, बता रहे थे, उसी को सच मानो। जिस तरह बेटी ने बताया, दुआ ज़हरा ने, कि जब तक वो उनके साथ थी और उनके डर, खौफ, जुल्म की वजह से वो लोग कह रहे थे वो करने पे मजबूर थी। और अब जब उसको उसके माँ बाप के पास एक सपोर्ट, एक सिक्योरिटी, एक प्रोटेक्शन मिली है, तो अब बच्ची ने सारे राजों से पर्दा हटाया। एक एक कहानी जिस डिटेल से उसने बताई है वो कोई भी बना नहीं सकता, खुद से कर नहीं सकता। वहाँ की लोकेशन पे उसके माँ बाप नहीं गए, वकील नहीं गए। जहाँ जहाँ बच्ची को ले जाया गया है और बच्ची पे जो जो जुल्म किए गए हैं, कि उनके घर के पीछे पहाड़ थे, उनके घर के पीछे खाई थी, वहाँ पे उनको छुपा के रखा, ज़हीर मुंह पे हाथ रख देता था। और एक एक डिटेल जो उसने जिस जिस जगह ये लोग लेके गए और उसके साथ जो जो सलूक किया, वो कहानी दुआ ज़हरा के माँ बाप भी नहीं बना सकते, ना वकील बना सकते हैं, और कोई अपने पास से मन घड़त कहानी इतनी डिटेल के साथ नहीं सुना सकता। बच्ची का अपना बयान है जो बच्ची ने दिया है, जब उसको यकीन हो चुका कि अब ज़हीर वगैरह उसको दोबारा अपने साथ ले जाने में कामयाब नहीं होंगे, और जब माँ बाप ने उस बच्ची को समझाया होगा कि बेटा तुम अब सिक्योर हो, तुम अब हमारे साथ हो, तुम्हें कोई कुछ नहीं कर सकता, तुम हमको बताओ तुम्हारे साथ क्या क्या वाक़यात हुए हैं, तुम्हारे साथ क्या हुआ है, और किस तरह तुम यहाँ से गई, गैंग के हाथ चढ़ी, और फिर इन लोगों ने तुम्हारे साथ क्या क्या जुल्म किया। बच्ची ने सब बताया कि मुझसे किस तरह ये बयानात दिलवाए गए। और जब बच्ची को अपने बाप के खिलाफ बयान देने के लिए इन गंदे लोगों ने ज़ोर ज़बरदस्ती की, और जब बच्ची ने बाकी तो सब बयानात इनके ज़ोर ज़बरदस्ती करने पर दे दिए, लेकिन इतनी गंदा इल्ज़ाम जब बच्ची ने मना कर दिया कि मैं नहीं लगाऊंगी अपने बाप पे, गंदी बातें नहीं कर सकती, और जब इन्होंने देखा बच्ची किसी भी तरह से मानने को तैयार नहीं है, तो उन्होंने वो बयानात का सिलसिला ख़त्म कर दिया। वो बातें दोबारा से कभी नहीं की जो बीच में एक शोशा छोड़ा था। दुआ ज़हरा का बाप है, उसकी गंदी नज़र अपनी बेटी पर है। ये इंतहाई गंदे तरीन लोग हैं। ज़ुनैरा महम खुद अपनी ही बातों में पकड़ी जा रही है, और ख़ुद वो बता रही है हर वीडियो में। अगर आप गौर से ज़ुनैरा महम का तज्ज़िया करें तो वो अपनी ही बातों को वो झुटला रही होती है और एक नई बात अपनी ही वीडियोस में कर रही होती है। आप ज़ुनैरा महम की वीडियोस को कंपेयर करें और देखें कि ज़ुनैरा महम किस तरह का खेल खेल रही है। लोगों के दिमाग से साइकोलॉजिकली बेवकूफ़ बनाने का ड्रामा इस मक्कारी से खेला जा रहा है, अल्लाह का नाम लेके, कलमा पढ़ के, दुनिया को गुमराह करके। बच्ची को जब इंटरव्यूज दिलवाए जाते थे तो हम सब ने ये नोट किया कि बच्ची के चेहरे पे निशानात थे। बच्ची को कितना भी इन लोगों ने जिस भी ड्रामा करके, जितना भी मार पीट करके उसको नॉर्मल दिखाने की कोशिश की है, समझदार लोग देख सकते थे कि बच्ची किस हाल में है, उसकी मेंटल हालत किस तरह की है, किस प्रेशर में बयानात दे रही थी। एक इंटरव्यू में जिसमें दुआ ज़हरा बाकायदा गिर रही थी और ज़हीर ने उसके हाथ पकड़े हुए थे और ज़हीर उसको कोनियां मार मार के हिला रहा था, जगा रहा था। बच्ची के मुंह पे निशानात भी थे, जितने भी छुपाए गए हों निशानात नज़र आ गए थे। इसलिए कि आप लोग अपनी तरफ से जो कर रहे थे आप लोगों का नज़रिया था, और हम पूरी दुनिया जो बच्ची का तज्जिया कर रही थी, बच्ची को जिस क्रिटिकल नज़र से देख रही थी, वो हम लोगों का अपना नज़रिया था। तो आप लोगों के बहुत छुपाने के बावजूद, और जो आप ही कहती हैं कि झूठ नहीं छुपता, तो झूठ नहीं छुपा सके आप लोग, और हम लोग समझ गए कि बच्ची के साथ क्या हो रहा है। और ये भी बात दुआ ज़हरा कन्फेस करेगी कि जो माँ बाप कह रहे थे, जो 5 मिनट की मुलाकात में बच्ची ने माँ बाप को बोला था, बच्ची राज़ी हो गई थी माँ बाप के साथ जाने के लिए, और वो सफ़ेद कपड़ों वाला घसीट के ले गया था बच्ची को। सिंध पुलिस ज़हीर एंड गैंग के साथ मिली हुई थी
اور ظہیر ان گینگ کی سپورٹ کر رہی تھی، اور مسلسل دعا زہرا کو جب واپس لایا جا رہا تھا لاہور سے، جب بھی پولیس نے ظہیر کا ساتھ دینے کے لیے دعا زہرا کو مجبور کیا، دعا زہرا کو شیلٹر ہوم سے لایا جا رہا تھا، جب بھی پولیس نے اسی طرح بچی کو ڈرایا دھمکایا اور مجبور کیا کہ ظہیر کے حق میں بیان دے، لیکن جب ماں باپ کے کہنے سمجھانے پہ بچی کو جب سیکیورٹی کا احساس ہوا، جب ماں باپ نے اس کو سمجھایا کہ بیٹا تم سیکیور ہو، تم جج کے سامنے سچ بولنا، بچی نے جج کے سامنے جا کے اپنے ماں باپ کے حق میں بیان دیا، جبکہ راستے میں پولیس بھی ڈراتی دھمکاتی لے کر آئی اور ظہیر بھی اس کو اشارے کرتا رہا۔ یہاں پہ ایک بات میں بچیوں کو یہ بھی بتانا چاہوں گی، کیونکہ یہ واقعات بڑھتے جا رہے ہیں اور ہماری بچیاں جس طرح انسیف ہیں، اور یہ ڈرامہ بڑی آسانی سے کوئی بھی بچیاں بھگا کے لے جا کے ان کے ساتھ کر رہا ہے کہ ان سے شادی کا جھوٹا ناٹک کر کے ان پہ ظلم و ستم کر کے ان کو مجبور کر رہا ہے، اور بچیاں ڈری سہمی سچائی بتانے سے ڈرتی ہیں، اور بچیاں سمجھتی ہیں ظلم کرنے والا ان کو سمجھاتا ہے، وہ اسی پہ یقین رکھتی ہیں کہ وہ ہم کو اپنے ساتھ لے جائے گا اور پھر ہمارا بہت برا حشر کرے گا۔ تو بچیوں کو میں یہ سمجھانا چاہتی ہوں کہ جب جج کے پاس آپ آئیں تو سچائی بول دیں، کیونکہ جج ہی فیصلہ دینے والا ہے۔ جج کے سامنے آپ سچائی بولیں گی، ایک دفعہ اپنے ماں باپ کے حق میں فیصلہ دے دیں گی، تو پھر کوئی بھی جج بھی آپ کو زبردستی کلپریٹ کے ساتھ، ظالم کے ساتھ نہیں بھیج سکتا۔ تو آپ جج کے سامنے آ کے اپنے ماں باپ کے حق میں صرف یہ مت بولیں کہ آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ جانا چاہتی ہیں یا ماں باپ کے ساتھ جانا ہے، بلکہ کھل کے بتائیں کہ یہ ظالم ہیں اور انہوں نے مجھے پھنسا کے رکھا ہے یا مجھے بلیک میل کر رہے ہیں، اور انہوں نے مجھے زبردستی جس طرح سے بھی لے کے گئے۔ آپ سب کچھ بول دیں، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن جج کے سامنے اور دوسروں کے سامنے نہیں، کیونکہ دوسروں کے سامنے آپ کو دوبارہ سے یہ لوگ پھنسا کے لے جا سکتے ہیں، لیکن جب آپ جج کے سامنے پہنچے تو ہر بچی کو یہ چاہیے کہ وہ کھل کے ساری بات جج کو بتا دے۔ زنیرہ مہم اور زنیرہ مہم جیسے مکاروں سے ہم سب کو بچنا چاہیے۔ یہ دنیا دین کو کس طرح استعمال کر رہی ہے، جس طرح کے ایک ہم لوگ سن رہے ہیں کہ نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا گیا، اسی طرح یہ جھوٹے لوگ اللہ کا کلام پڑھ پڑھ کے جھوٹ کو سچ دکھانے میں لگے ہوئے ہیں، ان کو اللہ کا خوف نہیں ہے۔ ایک بچی ڈیٹیل میں وہ باتیں بتا رہی ہے جو کہ کوئی کہانی بنانے والا بھی وہ ڈیٹیل نہیں بتا سکتا، نہ لکھ سکتا ہے۔ ہمیں ریالٹی کو سمجھنا چاہیے کہ زنیرہ مہم بہت گندا کھیل کھیل رہی ہے، اور ظہیر اینڈ گینگ کے ساتھ جس طرح رائے خرم، وکیل جعفری اور میاں صاحب اور اے ڈی ملک، سوری، یہ سب صرف 5-6 لوگ ہیں ظہیر اینڈ گینگ کے، اس کے اپنے خاندان والے، اس کی ماں نور بی بی اور بھابھی یاسمین، شبیر جنہوں نے ان کا ساتھ دیا، وسیم نکاح پڑھایا، وہ یہ سب جو ملے ہوئے ہیں یہی سب گینگ کا حصہ ہیں۔ ان سب کو سخت سے سخت سزا دینی چاہیے۔ اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔